बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरी जुल्म में पहुंची तो हुस्न कहलाई, वही तीरगी जो मेरे नामे स्याह में थी। साहिबो, बाज़ वाक़यात ऐसे होते हैं जिनको ऐसा रंग दिया जाता है कि लोग महसूस करते हैं कि शायद इनके साथ जुल्म या ज़्यादती हुई है, हालांकि उन लोगों ने भी दूसरों के साथ इससे बढ़कर बुरा सलूक किया हुआ होता है। साहिबों, मैं सुबह आज एक क्लिप देख रहा था। टिब्बा सुल्तानपुर से तल्लुक़ रखने वाले शाहजहां आहिर इंडिया गए और एक पंडित जी का इंटरव्यू ले रहे थे। पंडित जी ने बचपन टिब्बा सुल्तानपुर में गुजारा। वो ठाट बाट की ज़िंदगी, वो शानदार हवेली, वो बेहतरीन अंदाज में अपने पढ़ाई के दिन बयान कर रहे थे। और साथ चलते चलते उन्होंने पीर बुल्लन शाह खग्गा के हवाले से बात की कि जब 14 अगस्त 1947 को लोग इंडिया की तरफ जा रहे थे तो पीर बुल्लन शाह खग्गा उनके ख़िलाफ़ बातें भी कर रहे थे और उनको तंग करते थे, उनको कत्ल करवाने के लिए साजिशें भी कर रहे थे। जबकि सूरत हाल इससे बरअक्स है। तारीख़ बताती है कि पीर बुल्लन शाह खग्गा, चौधरी अब्दुल्ला वाला और मल गुलाम सरवर हुल्ली, ये तीनों ऐसे लोग थे जिन्होंने इस इलाके के हिंदुओं और सिखों को अपनी पनाह और छतरी तले जंगल मंडियाला रेलवे स्टेशन पर जाकर उनको बिठाया ताकि वो सुकून के साथ इंडिया पहुंच सकें। वो पंडित जी बता रहे थे कि पीर बुल्लन शाह खग्गा के बड़े भाई तो हमारे हामी थे, लेकिन ये हमारे लिए अच्छा नहीं सोचते थे। असल सूरत हाल ये है, तारीख़ बताती है कि ये सिख और हिंदू भी उनसे हसद करते थे। एक बड़ा मशहूर वाक़या है, गड़ा मोड़ बंगला पर एक मीटिंग के दौरान एक तयशुदा प्रोग्राम के तहत पीर बुल्लन शाह खग्गा को कुर्सी से एक सिख ने इसलिए गिरा दिया ताकि इनकी इंसल्ट हो, बेइज्जती हो और ये लोगों के सामने अपनी भुकत खो बैठें। पीर साहब अपने इलाके में बड़े इज़्ज़त तकरीम के साथ देखे जाते थे। उनका लोगों के साथ बर्ताव बहुत अच्छा था। उनके मुरीदैन वहाँ मौजूद थे। कहते हैं कि एक मुरीद उठा और ठीक 10 मिनट के बाद उस सिख को गोली से उड़ा के रख दिया जिसने पीर साहब की इंसल्ट करने की कोशिश की थी। पीर साहब इसके बाद वो ऐसा नहीं चाहते थे, वो माफ़ करने के मूड में थे, लेकिन जब ऐसा हो चुका तो फिर उन्होंने उस आदमी की, उस मुरीद की बहुत तगदो के साथ मदद की। उसका केस लड़ा, उसको फांसी तो हो गई, लेकिन पीर साहब ने उसकी आने वाली पुश्तों के लिए लिख कर रख दिया कि इनकी सपोर्ट करते रहना। मुझे आज भी याद है, मैं बड़ा अरसा तक गवर्नमेंट हाई स्कूल 58 टेन्नार चक शाना में बतौर टीचर जाता रहा। एक दिन 57 पुल के करीब एक आदमी सामान की गठड़ी लिए खड़ा था। मुझे कहने लगा कि ये मेरे सर पे रिखवा दो। मैंने वो बस गठड़ी उसके सर पे रिखवाई। मैंने पूछा कि ये गठड़ी किस सिलसिले में आप उठाए फिर रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि मेरे परदादा जी ने इस तरह पीर साहब की खातिर अपनी जान की कुर्बानी दी थी, उनको तो फांसी हो गई। पीर साहब ने लिखकर अपने ख़ानदान को दे दिया कि जब तक ज़िंदा रहो इस ख़ानदान की खिदमत करनी है। और मैं हर साल आता हूँ, कुछ नकदी मिल जाती है, कुछ और सामान मिल जाता है, और ये वही गठड़ी है जो मैं वेनीवाल स्टेट से लेके अपने घर की तरफ जा रहा हूँ। साहिबो, वो पंडित जी ये बातें तो करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ दूसरी तरफ देखा जाए तो इंडिया में इन्होंने क्या कुछ किया। आते हुए काफिलों को गाजर और मूली की तरह काटा गया। दरिया रावी के किनारे कितने लोग थे जिनको शहीद किया गया, जिनमें मेरे मामू सैयद अब्दुल रहमान भी शामिल थे। मेरी वालदा कहती हैं कि 18 साल का ये खूबसूरत नौजवान मेरे बिल्कुल सामने खड़ा था कि सिक्कों का जत्था आया
اور انہوں نے دوسروں کے ساتھ ساتھ اس پر بھی حملہ کیا۔ پہلے اس کا ایک بازو کٹ گیا، پھر دوسرا وار کیا تو اس کی گردن کٹ گئی، تھوڑی دور تک اس کا لاشا، بے جان لاشا تیرتا ہوا جا رہا تھا۔ میں دیکھتی رہی، پھر وہ پانی کی نظر ہو گیا۔ اس طرح کے ہزاروں واقعات ہیں۔ 6 لاکھ مسلمان اسی طرح شہید ہوئے اور 60 لاکھ لوگ ہجرت پر مجبور ہوئے۔ بہت سے ایسے واقعات ہیں جہاں یہاں سے جاتے ہوئے لوگوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا گیا۔ کچھ عرصہ پہلے ملتان میں پاک ہندو سرائکی کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں پروفیسر پرتاپ سنگھ سندر چاند نے اس وقت کے واقعات بتائے کہ ہم کروڑ لال عیسن میں رہا کرتے تھے۔ جب ہم جانے لگے تو کچھ مسلمان ہمیں قتل کرنا چاہتے تھے، لیکن میں داد دیتا ہوں وہاں کے لوگوں کو کہ بہت سے لوگ تھے جو آنکھوں میں آنسو لا کر ہمیں الوداع کر رہے تھے۔ وہاں کے ایک تھانے دار تھے جس نے کہا تھا کہ اگر ان کو قتل کرنا ہے تو ہماری لاشوں سے گزرنا پڑے گا۔ میں آج اس مرحوم تھانے دار کی قبر تلاش کر رہا ہوں تاکہ میں وہاں سے کچھ مٹی لے کے جاؤں اور وہاں جا کے اس کو ایک ڈبیا میں بند کر کے رکھوں اور وقتاً فوقتاً چوما کروں، کیونکہ میں اگر آج یہاں زندہ ہوں تو اس تھانے دار کے سبب زندہ ہوں۔ میرا سارا خاندان یہاں کے لوگوں نے بڑی حفاظت کے ساتھ ریلوے اسٹیشن پر پہنچایا اور ہم انڈیا روانہ ہو گئے۔ صاحبو، اس علاقے میں میری والدہ، میرے والد، میرے باقی رشتہ دار جب انڈیا سے ہجرت کر کے آئے تو راستے میں انہوں نے جو کچھ دیکھا، جب وہ بتایا کرتے تھے تو ان کے ضبط کے تمام بندھن ٹوٹ جایا کرتے تھے کہ جگہ جگہ بے گور و کفن لاشیں پڑے دکھائی دیتے تھے۔ جگہ جگہ لاشیں پڑی تھیں جن کو کتے اور کوے نوچ رہے تھے۔ یہ سب کچھ انہی سکھوں اور انہی ہندوؤں کا کیا دھرا تھا۔ ابتدا تو انہوں نے کی تھی، جب یہاں پوری ٹرینیں خون آلود لاشوں کے ساتھ لوگوں نے دیکھی تو پھر انہوں نے بھی ان کے ساتھ ویسا سلوک کیا جیسا کہ انہوں نے کیا تھا۔ بعض مورخین نے اس وقت کو بڑے دردناک انداز میں بیان کیا۔ ایک مورخ اپنی نظم کی صورت میں کچھ یوں واقعات بیان کر رہا ہے: تھام کر دل کو چلے تو لے چلوں اے ہم سفر، تھام کر دل کو چلے تو لے چلوں اے ہم سفر، واپس ان خونخوار راہوں میں ہی چاہے تو اگر، دیکھ ماضی کے جھروکوں سے دکھاتا ہوں تجھے، کیوں ہوا، کیوں کر ہوا، کیسے ہوا، کس واسطے۔ اور آگے لکھتا ہے کہ دیکھ وہ ننھا سا بچہ نیزے پر اٹکا ہوا۔ یہ ان سکھوں اور ہندوؤں کا کیا دھرا ہے۔ دیکھ وہ ننھا سا بچہ نیزے پر اٹکا ہوا، علم پاکستان کی کیسے علامت بن گیا، اف برہنہ بے بسو مجبور بہنوں کے جلوس، اف برہنہ بے بسو مجبور بہنوں کے جلوس، دیکھ کیسے دشمنوں میں لٹ رہی تیری ناموس۔ اور آگے لکھتے ہیں: ننھے منھے پھول سے بچے کٹے کس واسطے، ننھے منھے پھول سے بچے کٹے کس واسطے، سلگتے لاشیں سرے راہ دیکھ بے گور و کفن، خاک و خون اور آگ کے دریاؤں کو کر کے عبور، خاک و خون اور آگ کے دریاؤں کو کر کے عبور، آ رہے یہ دیکھ پاکستان کے بانی غیور۔ اور آخری شعر ہے: نقط جاں دے کر لیا ہم نے یہی خطہ وصول، کر سکے دلی کے باسی مگر اس کو نہ دل سے قبول۔ تو صاحبو، یہ گفتگو سمیٹتے ہوئے میں پھر واضح کر دینا چاہتا ہوں
کہ شاہجہان آہیر کا یہ لیا گیا انٹرویو اپنی جگہ پر، پنڈت جی کے خیالات اور ارشادات اپنی جگہ پر، لیکن انہیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ان کے آباء و اجداد نے یہ ہم پر کیا کچھ نہیں کیا۔ یہ 6 لاکھ کی جو تعداد پوری ہوتی ہے، یہ انہی ہندوؤں اور انہی سکھوں کی مرہون منت ہے۔ انہوں نے پاکستان کو دل سے تسلیم نہیں کیا تھا، تبھی تو کسی شاعر نے کہا تھا، اس کی بنیادوں میں ہے لاکھوں شہیدوں کا لہو، اس کی بنیادوں میں ہے لاکھوں شہیدوں کا لہو، ہر لہو کی